मार्का हक में पाकिस्तान के हाथों भारत की जिल्लत आमेज शिकस्त का आलमी सतह पर वाज़ एतराफ। सर्बिया के सदर अलेक्जेंडर वुचिच ने पाक भारत हालिया कशीदगी के दौरान भारतीय S-400 दिफाई निज़ाम के रडार के तबाह होने से मुतालिक पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायद कर दी। इंटरव्यू में कहा कि पाक भारत तसादुम में चीनी साख्ता हथियारों ने गैर मामूली कारकर्दगी का मुजाहरा किया। मार्का हक में पाकिस्तान के हाथों भारत की जिल्लत आमेज शिकस्त का आलमी सतह पर वाज़ एतराफ। सर्बिया के सदर अलेक्जेंडर वुचिच ने पाक भारत हालिया कशीदगी के दौरान भारतीय S-400 दिफाई निज़ाम के रडार के तबाह होने से मुतालिक पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायद कर दी। इंटरव्यू में कहा कि पाक भारत तसादुम में चीनी साख्ता हथियारों ने गैर मामूली कारकर्दगी का मुजाहरा किया। मार्का हक में पाकिस्तान के हाथों भारत की जिल्लत आमेज शिकस्त का आलमी सतह पर वाज़ एतराफ। सर्बिया के सदर अलेक्जेंडर वुचिच ने पाक भारत हालिया कशीदगी के दौरान भारतीय S-400 दिफाई निज़ाम के रडार के तबाह होने से मुतालिक पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायद कर दी। इंटरव्यू में कहा कि पाक भारत तसादुम में चीनी साख्ता हथियारों ने गैर मामूली कारकर्दगी का मुजाहरा किया। आइंदा माली साल के बजट पर पाकिस्तान और IMF के मुज़ाकरात हतमी मरहले में दाखिल हो गए। नए बजट का हजम बढ़ाकर 15.5 ट्रिलियन रुपए तक रखने की तजवीज़। 220 अरब रुपए के नए टैक्स लगाए जा सकते हैं। इसी पर बात करेंगे। इस्लामाबाद से समा के ब्यूरो चीफ शकील अहमद ने हमें ज्वाइन किया है। जी शकील अहमद साहब, कहिएगा मजीद क्या बताना है आपके ज़राए का अहम खबर से मुतालिक? देखिए, बजट 2026-27 के लिए मुख्तलिफ प्रपोजल्स पर काम जारी है। IMF से भी मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनको ऑन बोर्ड लिया जा रहा है और हमें ये बताया गया है कि 15,500 ट्रिलियन रुपए का 15.5 ट्रिलियन रुपए तक का जो बजट का साइज है वो हो सकता है नए माली साल में। और इस साल जो टैक्स हदफ है कम करके 13,005 अरब रुपए मुकर्रर किया गया है और अगले साल IMF ये कह रहा है कि 15,000 अरब से ज्यादा इसको रखा जाए और नए बजट में 220 अरब के नए टैक्सेस लगाए जाने की तजवीज है और ताजरों पर एक फिक्स टैक्स स्कीम लाने की तजवीज तैयार की गई है जिसके तहत सालाना 20 करोड़ रुपए सेल पर 25,000 रुपए फिक्स टैक्स देना होगा और उनको ऑडिट से इस्तिस्ना दिया जाएगा। IMF ये भी कह रहा है कि GST की जो स्टैंडर्ड रेट है उसको 18 से बढ़ाकर 19% किया जाए और बड़ा टैक्स हदफ हासिल करने के लिए इजाफी मैयत लिए जाएं और नए बजट में सुपर टैक्स में भी 1 से 2% तक कमी का इम्कान है और इसकी IMF से अप्रूवल ली जाएगी। और इसके अलावा रिलीफ देने के लिए मजीद बातचीत जारी है। नए बजट में तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स स्लैब्स में रद्दोबदल की तजवीज है और तनख्वाहदार तबके के लिए आखिरी स्लैब का जो थ्रेश होल्ड है उसको बढ़ाया जा सकता है। तो प्रपोजल्स पर काम जारी है। अब चंद रोज रह गए हैं बजट को और इनको फाइनलाइज किया जाएगा अगले 1-2 रोज में। जी ठीक है, अपडेट्स के लिए शुक्रिया। और नाराज अरकान को मनाने और बजट में एतमाद में लेने के लिए खैबर पख्तूनख्वा PTI हामी पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज शाम को तलब कर लिया गया। इजलास के बारे में तफसीलात जानेंगे पेशावर से हमारे नुमाइंदे अब्दुर्रहमान से। अब्दुर्रहमान, बताइए। जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा की जो हुक्मरान जमात है उनका पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज वज़ीर हाउस में हो रहा है जिसमें आने माली साल के बजट के हवाले से अरकान असम्बली से राय ली जाएगी और खसूसन जो काबीना तोसी के हवाले से नाराज अरकान है उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे और उनके हल्कों के तरक्याती स्कीमों से मुतल्लिक वज़ीर आला उनसे तजावीज़ लेंगे। जबकि अमन अमान के हवाले से भी अरकान असम्बली को आगाह किया जाएगा और बानी चेयरमैन की रहाई के हवाले से जारी तहरीक के बारे में आइंदा का लाएमल भी तय की जाएगा। तो ये सूरत हाल है इस वक्त। जबकि दूसरी जानिब जो है वज़ीर आला ने नाराज अरकान से मुलाकातों का सिलसिला भी शुरू कर दिया है और गुज़िश्ता रात जो है अब्दुल गनी जो उनके आबाई जिले से ताल्लुक़ रखते हैं उनसे मुलाकात की और उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए हैं। जी अब्दुर्रहमान, अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। सुहेल आफरीदी PTI के नाराज मेंबरान असम्बली को मनाने के लिए मुतहरिक। वज़ीर आला की मुशावरती कमेटी खैबर के चेयरमैन अब्दुल गनी की रहायशगाह पर मुलाकात हुई है। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी अब्दुल गनी को मनाने में कामयाब हो गए। PTI की जानिब से ये दावा किया जा रहा है काबीना का हिस्सा ना बनाने पर अब्दुल गनी नाराज से। सुहेल आफरीदी के कई नाराज अरकान से टेलीफोनिक राब्ते भी हुए हैं। वज़ीर आला को नाराज अरकान के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने और मनाने का मशवरा दिया गया था। पार्टी ज़राए ये रिपोर्ट कर रहे हैं। अभी आपको खबर दें, यूरोपीय यूनियन की आला नुमाइंदा बराए उमूर खारजा और नायब सदर का दौरा पाकिस्तान। नायब सदर यूरोपीय यूनियन काया कालास कल सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंचेंगी। काया कालास को नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने दौरे की दावत दी थी। काया कालास 8वें यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक डायलॉग में शिरकत करेंगी।
کایا کلاس اسحاق اسٹریٹجی ڈائیلاگ کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ کایا کلاس صدر، وزیر اعظم سمیت قومی قیادت سے ملاقاتیں بھی کریں گی، جبکہ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ دیر پا کثیر الجہتی تعلقات کو اہمیت دیتا ہے۔ ترجمان کا یہ بھی بتانا ہے پاک یو اے ای تعلقات مشترکہ اقدار، اقتصادی تعاون اور باہمی عزم پر مبنی ہیں۔ اہم خبر، یورپی یونین کی اعلیٰ نمائندہ برائے امور خارجہ نائب صدر کا دورہ پاکستان۔ ایران نے ایٹمی ہتھیار نہ بنانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ عام معاہدے کے قریب ہے امریکی صدر کا دعویٰ، کہا سخت مذاکرات کر رہے ہیں، جلدی نہیں ہے، جلد بازی میں کوئی برا معاہدہ نہیں کریں گے، آہستہ آہستہ اپنے مقصد کی طرف بڑھیں گے۔ فاکس نیوز کو انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا جو چاہتے ہیں وہ نہ ملا تو دوسرا راستہ اختیار کریں گے۔ واضح کیا کہ معاہدے پر دستخط ہوتے ہی آبنہ ہرمز کھول دی جائے گی۔ کہا ایرانی فوج کے مکمل ڈھانچے کو نشانہ نہیں بنایا، ایرانی فوج کا ایک حصہ نسبتاً اعتدال پسند ہے، اس لیے ان کے ساتھ نرمی برتی گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ممکنہ معاہدے کے فریم ورک کی شرائط مزید سخت کر دی۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ، رپورٹ میں کہا نئی شرائط کا مقصد جنگ بندی کو طول دینا اور جوہری خدشات حاصل کرنا ہے۔ صدر ٹرمپ یورینیم کے ذخائر پر مکمل کنٹرول اور آبنہ ہرمز سے گزرنے کی مکمل رسائی چاہتے ہیں۔ امریکی معاہدے میں طویل مدتی جوہری پروگرام کے خاتمے کی شرط بھی شامل ہے۔ امریکی عہدیدار کے مطابق صدر ٹرمپ کو ایرانی جواب کے تاخیر پر مایوسی ہوئی تھی، وہ معاہدے کے بعض حصوں کے بارے میں فکر مند ہیں۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق صدر ٹرمپ کی مجوزہ تجاویز میں پاکستان نے کردار ادا کیا۔ مجوزہ فریم ورک ایرانی قیادت کو ارسال کر دیا گیا۔ قطر نے آبنہ ہرمز سے گزرنے والے بحری جہازوں سے عارضی ٹول ٹیکس وصولی کو جائز قرار دے دیا۔ سنگاپور کے شنگری لا ڈائیلاگ سیکیورٹی فورم سے خطاب میں قطر کے نائب وزیر اعظم شیخ سعود عبد الرحمن الثانی نے کہا مستقل بنیادوں پر ٹول ٹیکس کی وصولی لامحالہ صارفین کو بھگتنا ہوگی، جو قابل قبول نہیں ہے۔ عارضی طور پر ٹیکس وصولی قبول ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر ایران بارودی سرنگوں کی صفائی اور دیگر ضروری امور کے لیے یہ ٹول ٹیکس وصول کرتا ہے تو کچھ عرصے کے لیے اس وصولی پر بات ہو سکتی ہے۔ دشمن سن لے، ہم نئی مہم جوئی کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، کسی بھی جارحیت کا پہلے سے زیادہ شدید اور طاقتور جواب دیں گے۔ ایران کے ڈپٹی آرمی کمانڈر فار کوارڈینیشن ریئر ایڈمرل حبیب اللہ نے خبردار کر دیا۔ بیان میں کہا ایرانی فوج جدید ترین دفاعی نظام اور جدید آلات سے لیس ہے۔ فوج دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری مضبوطی اور عزم کے ساتھ کھڑی ہے۔ گلگت بلتستان انتخابات میں صرف ایک ہفتہ باقی رہ گیا۔ گلگت کے 2 حلقوں میں GBA-1 اور GBA-2 میں سخت مقابلہ متوقع ہے۔ نمائندہ سماعت ٹکا خان ثانی اس وقت گلگت ریور کے پل پر موجود ہیں۔ ناظرین، شہر کے درمیان موجود یہ پل گلگت شہر کے 2 حلقوں کو تقسیم کرتا ہے۔ اس تحریک میں پاکستان پارٹی، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے امیدواروں میں سخت مقابلہ متوقع ہے۔ مزید بات کریں گے نمائندہ سماعت ٹکا خان ثانی سے۔ ٹکا خان ثانی، ایک ہفتہ رہ گیا ہے، بتائیے گا کیسی گہما گہمی دیکھنے کو مل رہی ہے؟ جی بالکل زبردست گہما گہمی ہے، لوگ فجر تک یہاں پہ مہم چلاتے ہیں اور صبح پھر شروع ہو جاتے ہیں۔ اس وقت جہاں میں موجود ہوں، یہ پل جو ہے ریور گلگت ریور، یہ بالکل شہر کے دل میں مقام پہ واقع ہے اور پورے شہر کا یہ سینہ چیرتا ہوا گزر رہا ہے اور یہ 2 حلقوں کو تقسیم کرتا ہے۔ میرے سامنے جو حلقہ GB-1 ہے اور بالکل میرے عقب میں اور سائڈ پہ جو حلقہ ہے وہ GB-2 ہے۔ کیمرامین محمد نواز اس وقت دکھا سکتے ہیں تو یہ بالکل یہ سامنے دریا کے اس پار جو ہے یہ GB-2 ہے، جو کہ بڑا زبردست حلقہ ہے۔ اس میں ہی گلگت بلتستان اسمبلی ہے، اس میں CM ہاؤس ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہاں سیکرٹری آفس ہے اور ساتھ ہی دیگر جو مرکزی آفیسز ہیں وہ اسی حلقے میں ہیں۔ اسی طرح جو GB-2 ہے یہ حلقہ بھی بڑا اہم ہے، شہر کا دوسرا حصہ۔ اس میں اگر آپ دیکھیں تو دونوں شہر میں جو حلقے ہیں یہاں بڑی گہما گہمی ہے اور اسی طرح یہاں جو امیدوار ہیں پاکستان پیپلز پارٹی، استحکام پاکستان پارٹی، مسلم لیگ نون، JUI، ان میں سخت مقابلہ اس حلقے میں نظر آ رہا ہے۔ اگر امیدواروں کی بات کریں تو GB-1 جو بالکل عقب میں موجود ہے، اس میں پیپلز پارٹی کے امجد ایڈوکیٹ جو پریزیڈنٹ ہیں یہاں کے پیپلز پارٹی کے، وہ خود امیدوار ہیں۔ IPP کے مولانا سلطان رئیس جڑے بڑے پاپولر شخصیت ہیں، اس کے ساتھ مسلم لیگ نون کے شفیق الدین بھی مسلم لیگ نون میں بڑا ان کو بااثر سمجھا جاتا ہے۔ اور اس حلقے میں
47,000 वोटर्स की तादाद है, जिसमें खवातीन 21,000 और मर्द वोटर्स 25,000 है। इसी तरह जो GB2 की मैं बात कर रहा था, जो मेरे बिल्कुल अकब में बाएं जानब मौजूद है, GB2 में 55,849 वोटर्स हैं, जिनमें मर्द वोटर जो है 25,000 और फीमेल वोटर 26,000 है। यहाँ पे जो उम्मीदवार है हाफिज हफीजुर रहमान, जमील अहमद, फतेहुल्लाह खान जो कि IPP से हैं, और अतीक पीरज़ादा। तो यूँ 3 बड़ी जमातों में सख्त मुकाबला, 3 बड़ी जमातों में सख्त मुकाबला मुतवक्किल है। इंतखाबी मुहिम उरूज पर है, सियासी जमातों के जलसे जुलूस और रैलियां भी जारी है। बहुत शुक्रिया अतिका खान सानी, आपने अपडेट किया।